रब्बे दुल जलाल के महबूब दानाए वजूद वालिए कोनो मकाम वद्दुहा के मुखड़े वाले हामीम के गेसुओं वाले। अल्लाहु अकबर। वो जब मुस्कुराते हैं तो चांदनियां बखेर देते हैं, वो जब खरामा खरामा चलते हैं तो बहारों पे बहार आ जाती है। सलाम ने इरशाद फरमाया, जेड़ा बंदा अपनी माँ और बाप, अपने बाप और माँ को एक गाली देता है ना, अल्लाह ताला उस पर आसमान से जो बारिश नाजिल होती है ना, उस बारिश के कतरों के बराबर अल्लाह ताला आग के ओले बरसाता है। जिदा जिदा माँ पे और रुसिया होया है ना, अज सारी रात तुसी माशाअल्लाह महफिल सुनिए, जाके कदम टेको को बाबा जी जो हुआ सो हुआ, आज के बाद आपको मुझसे पैसे मांगने नहीं पड़ेंगे, मैं खुद दूंगा। आज के बाद माँ जी मेरी ऊंची आवाज घर में आप सुनेंगी ही नहीं। आज के बाद जो आपने बचपन में मुझे गीली जगह सुलाया, गीली जगह से उठाया और खुद गीली जगह सो गई, मुझे सूखी जगह दी, आज माँ जी मैं फख्र से अपने रिश्तेदारों को बताऊंगा ये मेरा बाप है, ये मेरी माँ है। स्टेटस मिल जाए, इज्जत मिल जाए, रिफत मिल जाए, बुलंदी मिल जाए, मुकाम मिल जाए, फलाह मिल जाए, कामरानी मिल जाए, कामयाबी मिल जाए, तो बंदा माँ प्यो नहीं भूल जाए। कि भला इदारा शबाब अहले सुन्नत का मंशूर ये नहीं है, इदारा शबाब अहले सुन्नत का मंशूर ये है कि बंदे का बाप छापड़ी फरोश हो और बंदा खुद MBBS डॉक्टर हो, डॉक्टरों में वो बूढ़े बाप को साथ शाना बशाना खड़ा करके कहे, ऐ मेरा प्यो जी दीदी बहन को आज मैं डॉक्टर। ये इदारा शबाब अहले सुन्नत का मंशूर है। वो माँ जो रातों को तुझे उठ के लाइट जाने पे पंखियाँ जलती रही, वो माँ जिसका बेटा फैक्ट्री में सारी रात नाइट लगाए और माँ दरवाज़ा खटकने के इंतज़ार में दरवाजे की तरफ तकती रहे और जब बेटा आके बैल दे तो माँ दौड़ी आए और दरवाज़ा खोले और कहे सात बिस्मिल्लाह मेरा चांदना आया। आज तू भूल गया उस माँ को, आज तू उस माँ को भूल गया जिस माँ ने तुझे उंगली पकड़ के चलना सिखाया था, वो माँ जिसने तुझे जूता पहनना सिखाया था, बेटा ये दायां है ये बायां है, वो माँ जो पीछे तेरे स्कूल में खाना पहुंचाती रही, वो माँ जो तुझे रवाना करके ना, आपने देखा होगा, वो माँ जो रवाना करके पीछे ऐसे देखती रही, मेरा बेटा सीधा स्कूल की तरफ जा रहा है या दाएं बाएं जा रहा है। वो माँ जिसका बेटा शराबी है, जिसका बेटा जानी है, जिसका बेटा जुआरिया है, जिसका बेटा लोगों में एक नंबर का फ्रॉडिया है, जुआरिया है, जिसको कोई पास नहीं बिठाता, जब भी वो माँ के पास आता है तो माँ अपनी ऐसे बाजू फैला लेती है और सीने से लगा लेती है और क्या कहती है, जियो जियो जुग जुग जियो मेरा पुत्र आया। उस माँ का हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में सहाबाए किराम अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह या हबीब अल्लाह, मैं अपनी माँ को तपते हुए सहराओं में कि ऐसा मौसम हो कि बंदा गोश्त का लोथड़ा ज़मीन पे डाले तो वो कबाब बन जाए, मैं अपनी माँ को पैदल हज करवाऊँ और कितने हज बिला मुबालगा हज़ारों हज करवा दूँ, क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया? हुजूर फरमाते हैं जब उसने तुझे जना था ना, दर्द ज़े के वक़्त, उसे डिलीवरी के वक़्त जो झटके लगे थे, तूने तो अभी तक एक झटके का हक नहीं अदा किया, एक झटके का हक नहीं अदा किया। और वो तो हदीस पाक का मफहूम है, मैं हुजूर अलैहिस्सलाम की चौखट पे हाथ रख के कहता हूँ, माँ के झटके तो दूर की बात है, माँ का जो मुस्कुरा के तेरी जानिब देखना है ना, तू एक मुस्कुराहट का भी हक नहीं दे सकता। आज किसी की मुस्कुराहट लेने के लिए ना, गुल्ला शाह साहब बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी से अर्ज़ कर रहा हूँ, किसी की मुस्कुराहट लेने के लिए, किसी की चापलूसियाँ ही लेने के लिए ना हज़ारों डालने पड़ते हैं पेट में, फिर बंदा मुस्कुराता है। मैं कहना सुबह भी पका के देंदी हूँ, राती भी पका के देंदी हूँ, दोपहरी भी पका के देंदी हूँ, तेनू इस्त्री करके देंदी हूँ, तेनू सारा कुछ तेरे दुख सुख दी साथी हूँ, रिश्तेदार सारे छड़ जान ना, कि फिर भी तेनू अपने गिरेबान दे नाल लगांदी हूँ, फिर तू जो तेनू कुछ मिलता है तू सारे याद रखना, इन्हू भुल जाना। बगैर लालच के अगर दुनिया के अंदर कोई तुम्हें मुस्कुरा के देखता है ना, मुनाफिकत नहीं है किसी रिश्ते में तो
ماں کا رشتہ ہے، وہ ماں کا رشتہ ہے۔ اب ابو بکر آپ بہتر جانتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو بندہ اپنی ماں کا پیشانی سے بوسہ لیتا ہے، اپنی ماں کا پیشانی سے بوسہ لیتا ہے، آمنہ کا لال ضمانتی ہے جنت اسے میں لے کر دوں گا۔ میں پیشانی کا بوسہ ہے نا کسے لینا، ساری زندگی وہ بیچاری دی رشتہ داراں دے تانے مینے سہنے سنتے گزر جاندی۔ اے گل جڑے لال ہوندے نے جوانی وچ پیو دے نکاح چاہی ہوندی ہے نا، اے گل لال ہوندے دادیاں پکدیاں ہوندیاں، جوان ہوندے باغپن ہوندا ہے، جوانی ہوندی ہے ہیں گاڑی صاحب، جوانی چاہتی ہے نکاح دے وچ تہاڈے پیو دے، لیکن اون دی جوانی ٹل جاندی ہوندے اے گلاں چ اکھاں دے گرد گڑے پی جاندے نے، وہ بیچاری روندی رہندی ہے، لوکاں دے تانے مینے سہنے، لوکاں دے گھراں وچ کم کر کے جمع پونجی جمع کر کے تانوں پال کے ڈاکٹر انجینئر پتہ نہیں کی مفتی قاری حافظ مدلل محقق پتہ نہیں کی محقق توسی بنا دیندی ہے، لیکن جدوں تانوں کوئی مقام حاصل ہوندا ہے تے پھر تسی کی کہندے ہو یہ تو میری خود کی محنت ہے۔ میں کہتا ہوں تیرے ڈاکٹر ہونے پہ لعنت ہے، تیرے انجینئر ہونے پہ لعنت ہے، تیرے مفتی ہونے پہ لعنت ہے، تیرے استاد ہونے پہ لعنت ہے، اگر تیری ماں تیرے سامنے کہتی ہے آہستہ آواز سے ڈاکٹر صاحب 500 چاہیے، انجینئر صاحب 500 چاہیے، ہائے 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 کلیجہ نہیں ٹوٹ جاتا، پتھر نہیں رو پڑتے ہوں گے جب ماں تجھ سے مانگتی ہوگی؟ ہوئے ہوئے ہوئے، جس نے اپنا خون، یہ ماں جو دودھ پلاتی ہے سینے سے خون نکلتا ہے، یہ خون جس نے تجھے پلایا وہ تجھ سے مانگتی ہے ڈاکٹر صاحب میرا 500 دینا ہے یار، بچے بیمار نے دوائی لے آئے، ماں جب تجھ سے مانگ کے لے تو پتھروں کو رونا نہ آ جاتا ہوگا؟ وہ ماں جب روتی ہوگی تو پھر اللہ کا عرش کانپ جاتا ہے۔ قبلہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس سے ماں ناراض ہو کے گڑ گڑاتی ہے نا اللہ کا عرش کانپ جاتا ہے۔ دنیا میں کوئی ہستی ایسی نہیں ہے سرکار کے بعد جس کی رب ڈائریکٹ سنتا ہے، صرف ماں ہے، صرف کائنات کے اندر ماں ہے جس کی رب ڈائریکٹ سنتا ہے۔ ماں جب ہاتھ اٹھاتی ہے تو رب خود سنتا ہے، رب خود سنتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں ہوں گے، حضور تسی بھی جانا چاہتے ہو جنت؟ سجا چکو ذرا، آخری بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں ہوں گے۔ قبلہ شاہ صاحب بڑی توجہ طلب یہ واقعہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں ہوں گے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو رونے کی بلکنے کی آہ و بگا کرنے کی آواز آئے گی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے نکلیں گے اور اللہ کے عرش کے نیچے جا کے سجدہ کریں گے اور رب کی بارگاہ میں عرض کریں گے باری تعالیٰ یہ کون سے لوگ ہیں جن کے رونے کی آواز مجھے جنت میں چین نہیں لینے دے رہی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خالق ارشاد فرمائے گا اے محبوب پیارے یہ وہ ہیں جو ماں اور باپ کی نافرمانی کرتے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں ید اللہ کے گورے گورے ہاتھ اٹھا دیں گے، اللہ فرمائے گا اے حبیب پیارے تو دنیا میں کہتا رہا چاند کو توڑ دے میں نے توڑا ہے، تو دنیا میں کہتا رہا کھارے کنویں میری تھوک سے میٹھے ہو جائے میں نے کیے ہیں، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تو دنیا میں کہتا رہا کہ میرا بلال ہے تب تک دن نہ چڑھے جب تک یہ اذان نہ دے، میں نے ایسا ہی کیا اے حبیب پیارے، لیکن آج ان کے لیے دعا نہ کر، جب تک ان کے ماں اور باپ ان کو نہیں بخشیں گے میں نہیں بخشوں گا۔ اللہ اپنے حبیب کو روک دے گا، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں چلے جائیں گے۔ حضور فرماتے ہیں مجھے وہ لوگ بلا دیے جائیں گے لیکن پھر ان کے رونے کی آواز آئے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام رحمۃ للعالمین ہیں، پھر جائیں گے اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ کریں گے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں گے اے رب کریم اے رب رحیم اے رب غفار اے رب قہار، اللہ کو رحمانیت کا واسطہ دیں گے، اس کی کریمی کا، اس کی ستاری کا، اس کی غفاری کا واسطہ دیں گے، لیکن رب پھر وہی ندا دے گا اے حبیب پیارے دعا نہ کیجئے ان کے لیے، دعا نہ کیجئے ان کے لیے، انہوں نے دنیا میں اپنے ماں باپ کا کلیجہ توڑا ہے، ان کے لیے دعا نہ کیجئے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام پھر جنت میں چلے جائیں گے، پھر حضور فرماتے ہیں مجھ سے وہ بندے بلا دیے جائیں گے، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں تیسری بار پھر ان کے رونے کی بلکنے کی آواز آئے گی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کروں گا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مجھ سے میرے غلاموں کا یہ رونا
ये धोना, ये आओ बुका मुझसे देखा नहीं जाता। या रसूल अल्लाह, इमाम मालिक को हुक्म दीजिए, मुझे इन गुलामों का चेहरा दिखा दीजिए। इमाम मालिक को हुक्म होगा, वो जहन्नम का वो दरवाज़ा खोलेंगे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने गुलामों का चेहरा देखेंगे, अपने गुलामों को देखेंगे, उनकी चमड़ियाँ उतर चुकी होंगी, उनकी चमड़ियाँ उतर चुकी होंगी, जल चुकी होंगी, उनके जिस्म से मांस जुदा हो चुका होगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब की बारगाह में अर्ज़ करेंगे, ऐ खालिक, तू तो मशरिक़ से सूरज को निकालता है, मगरिब में गुरूब कर देता है, पत्थरों में खुराकें तू देता है, माँ के पेट में खुराक तू देता है। या इलाहुल आलमीन, इन पे करम करो, ये मेरे उम्मती हैं, ये बदकार हैं, ये स्याकार हैं, ये निकट्टू हैं, ये निकम्मे हैं, जैसे भी हैं, ऐ रब्बुल जलाल इन पे करम कर दो। मैं तुझे अपने महबूब होने का वास्ता देता हूँ। हुजूर इतना बड़ा वास्ता देंगे, लेकिन शाह जी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह कहेगा, ए बारी ताला, ए बारी ताला के महबूब, मैं इनको नहीं बख्शूंगा जब तक इनके माँ बाप नहीं बख्शते। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब की बारगाह में अर्ज़ करेंगे, ए बारी ताला, इनके वालिदैन कहाँ हैं? तो रब कहेगा, वो जन्नत मावा में हैं। अल्लाह के महबूब कहेंगे, उन्हें बुलाया जाए, उन्हें बुलाया जाएगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने प्यारे प्यारे गुलामों की जानिब जब उनके वालिदैन का मुखड़ा करेंगे, जब वो माँ देखेगी अपने बेटे के कदमों के नीचे बिच्छू देखेगी, जब अपने बेटे के कदमों के नीचे सांप चलते हुए देखेगी, जब अपने बेटे के जिस्म के ऊपर आग के कोयले दहकते हुए देखेगी, जब वो माँ अपने बेटे के ऊपर आग की बरसात देखेगी, तो माँ की ममता फट जाएगी और हुजूर की बारगाह में गिर जाएगी कदमों में, कहने लगेगी, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मुझे पहले पता होता मेरा लाल इस हाल में है तो मैं पहले रब की बारगाह में इल्तिजा कर देती। तो रब्बुल जलाल के महबूब कहेंगे, जल्दी जल्दी कीजिए। फिर वो माँ गिला करेगी, कहने लगेगी, या रसूल अल्लाह, मैं आपके कहने पे अल्लाह की बारगाह में इसकी इल्तिजा करती हूँ, सिफारिश करती हूँ, लेकिन सुनिए सुनिए या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, सुनिए सुनिए, ये बड़ा अमीर था, बड़ा अमीर था, अल्लाह ने इसे बड़ा माल दिया था, लेकिन जितना भी माल इसको खालिक ने दिया था, ये सारा अपनी औलाद पे लुटाता था, अपने बच्चों को देता था, अपनी बच्चियों को देता था, अपनी शरीके हयात को नए से नए जोड़े ला के देता था। मैं बूढ़ी थी, मैं इससे मांग के लेती थी, लेकिन ये मुझे ये ताना देता था, ये माल मैंने कमाया है। अल्लाह अकबर। वो बाप अल्लाह के महबूब की बारगाह में गिर जाएगा, हुजूर के कदमों में वो बाप गिर जाएगा और कहेगा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, कमाते कमाते दिन डले, जब करके मजदूरी रजा आता है बाप, देखकर हंसते हुए बच्चों को सुख पाता है बाप, और गोद के गारिसा पालों का मुस्तकबिल बनाने के लिए वक्त की मंडी में यूं सस्ते दाम बिक जाता है बाप। वो बाप कहेगा, ऐ अल्लाह के हबीब, मैंने इसको इस काबिल किया कि ये कमाने के काबिल हुआ, मैंने इसको बोलने का सलीका सिखाया, मैंने इसको ड्रेसिंग सेंस सिखाई, मैंने इसको पहनावा कैसा पहनना है, मैंने इसे बताया बोलना कैसे है, मैंने इसे बताया चलना कैसे है, मैंने इसे बताया ये तेरा मामा गुस्से वाला है, इससे ऐसे चलना, ये तेरा चाचू जो है ये बड़ा करख है और बड़ा तलख तबीयत का मालिक है, इसके साथ ऐसे बिताना है। लेकिन जब ये बड़ा हो गया तो इसने जब मैंने इससे खर्चा मांगा तो इसने मुझे कहा, ये तो मैंने अपनी मेहनत से कमाया है, आपका कोई हक नहीं है। हुजूर की बारगाह में एक गुलाम आगे, कहने लगे, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मेरा बाप, मैं सारा दिन कमाता हूँ और मेरा बाप आता है और कहता है कि मुझे दे दो सारी रकम। हुजूर ने फरमाया, तू भी और तेरा माल भी तेरे बाप का है, ये औलाद, ये बच्चा हुजूर की बारगाह में अर्ज़ करेगा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मैंने अपने बेटे को जवान किया, परवान चढ़ाया, लेकिन मुझे इससे मांग के पैसे लेने पड़ते थे। या रसूल अल्लाह, इसने कभी खुशी के साथ मुझे कुछ नहीं दिया था, अपने बच्चों को नया जोड़ा लेके देता था, अपनी बीवी को लेके देता था, लेकिन मुझे इससे मांगना ही पड़ता था। अब सब अपने गिरेबानों में झांक के देखो ना, किस बच्चे से उसका बाप पैसे मांगता है, किस से उसकी माँ मांगती है।
اور وہ بڑا ہی خوش قسمت ہے، اس کو دونوں ہاتھوں سے میرا سلوٹ ہے، میرا سلام ہے۔ شاہ جی قبلہ کی دعائیں ہیں اس کے آنگن میں، جس کی ماں کو مانگنے نہیں پڑتے، وہ مجھے آصف چشتی ثنا خان رسول ہیں، میں بچپن میں ان کی نعت سنا کرتا تھا۔ وہ کہتے ہیں جتنے بھی پیسے میں کماتا ہوں نا، میں جا کے تکیے کے نیچے رکھ دیتا ہوں، میری ماں چاہے جتنے خرچ کر لے۔ حضور کی بارگاہ میں گزارش کی، کہنے لگا یا رسول اللہ میرا بیٹا، مجھے بڑے فخر سے میں اس سے مانگتا ہوں، لیکن یہ مجھے کہتا ہے میں نے کمایا، میری محنت ہے، یا رسول اللہ آپ کہتے ہیں تو چھوڑ دیتا ہوں۔ حضور علیہ السلام نے کہا اب دیکھ لیجئے نا، ان کے پاؤں کے نیچے سانپ چر رہے ہیں، بچھو چر رہے ہیں، یہ آگ کی شاخوں کے ساتھ لٹکے ہوئے ہیں، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ، آپ اگر کہتے ہیں تو میں چھوڑ دیتا ہوں۔ حضور علیہ السلام نے کہا میری رحمت للعالمین کی جانب دیکھیے، انہیں معاف کر دیجئے۔ وہ ماں اور باپ جب انہیں چھوڑیں گے نا، بخشیں گے، معافی دیں گے، تو پھر اللہ بخشے گا۔ تو ابا بی وقار جن کی ماں، جن کے والدین دنیا سے چلے گئے، وہ دل برداشتہ نہ ہو، وہ جائیں۔ حضور علیہ السلام ہر جمعے والدین کی قبر پر جایا کرتے، اور جا کے جو بندہ چاہتا ہے کہ میں دنیا کے اندر جنت کی جالی کو چوموں، کون چاہتا ہے جنت میں جالی کو چوموں؟ جاؤ جا کے آج ماں کی قدموں کی تلیاں چومو، ماں دے تو پیر چومی جنت دیاں جالیاں، زندگی چ دوستا نہ کر بے خیالیاں، لبدیاں نہیں ماواں ٹر جان والیاں، گرمی دی دھوپ سی ویلا سی وساک دا، وہ دین نہیں تو دے سکدا، وہ دی ایک رات دا، وہ دی ایک رات دا۔ آبا جی وقار مجھے بھی بالخصوص مجھے اور پھر آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاک کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے۔